बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज की ये वीडियो इकामा होल्डर के लिए अच्छी भी है और बुरी भी है। ये आपके लिए अच्छी तब हो सकती है जब आप इसके बारे में जानते होंगे, और आपके लिए बुरी तब नहीं होगी जब आपको पता होगा कि भाई इससे बचना कैसे है। तो आज हम मुकम्मल बात करेंगे इस पे कि आपका हुरूब बग़ैर कफ़ील के कैसे लग जाता है, आपको पता भी नहीं होता और आपके कफ़ील या कंपनी को भी पता नहीं ये नया सिस्टम हुरूब के मुतल्लिक़ है क्या। पहले आप सऊदी अरेबिया में थे और आपके पास इकामा आपका वैलिड था, इकामा एक्सपायर हो जाता था, उसके बाद आप कहीं भी पकड़े जाते, ऐसी सूरत में आपको चेक करके छोड़ दिया जाता था कि इकामा एक्सपायर है, चले कंपनी कफ़ील इसके जो इकामा है वो तजदीद कर देंगे। फिर आपको मैक्सिमम 500 रियाल का जुर्माना हो जाता था इकामा लेट फीस का। लेकिन अभी क्या है, अभी आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है उसकी अहमियत आपके इकामा से ज़्यादा हो चुकी है, क्योंकि अगर किसी का कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा तो उसका हो जाएगा हुरूब, और अगर हुरूब हो जाता है और बंदा पकड़ा जाता है तो सीधा डिपोर्ट। यानी इकामा एक्सपायरी इतना बड़ा मसला नहीं था जितना बड़ा मसला इस वक्त आपका कॉन्ट्रैक्ट होने जा रहा है। 2025 में सऊदी अरेबिया एक और कानून पे अमल करने जा रहा है, और अब तक मेरे पास कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं आई है कि किसी बंदे का इस तरह का हुरूब लगा हो। लेकिन एक आध केस है, वो चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, वो मामला थोड़े से मुख्तलिफ हैं। सबसे पहले आपको मैं ये बता दूं कि अगर आप सऊदी अरेबिया के अंदर हैं और आपका कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाता है, पुराने कफ़ील के साथ, कंपनी के साथ भी आप कॉन्ट्रैक्ट नया नहीं करते और नए कफ़ील या कंपनी के साथ भी कोई कॉन्ट्रैक्ट आपका नहीं है, तो ऐसी सूरत में ऑटोमेटिकली सिस्टम आपका हुरूब लगा देगा, यानी आप इल्लीगल सऊदी अरेबिया में हो जाएंगे। तो ये बात जो मैंने आपको बताई है कि इकामा से ज़्यादा इस वक्त जो मसला है वो आपके कॉन्ट्रैक्ट का होने जा रहा है। और इसी तरह एक और कानून मैं आपको यहाँ पे वजाहत करता चलूँ, बहुत ज़्यादा लोग इसमें कन्फ्यूज़ हो जाएंगे कि भाई कॉन्ट्रैक्ट, इससे पहले क्या कानून था कि अगर आप सऊदी अरेबिया में हैं, आपका कॉन्ट्रैक्ट अगर नहीं किया नई जगह पे आपने, या मौजूदा कफ़ील कंपनी के साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ, तो आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो ऑटो रिन्यू हो जाता था। पहले आपका कॉन्ट्रैक्ट अगर 1 साल का था तो फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो हो जाता था दोबारा 1 साल का, ऑटो सिस्टम उसको रिन्यू कर देता था। मजीद 1 साल आपका कॉन्ट्रैक्ट, वही पुरानी शराइत जो पहले से आपने कॉन्ट्रैक्ट में लिखी हुई है वही नाफिजुल अमल हो जाती, और आप 1 साल के लिए उस कफ़ील कंपनी के पाबंद हो जाते, और इसी तरह आपका कफ़ील कंपनी भी 1 साल के लिए उसी कॉन्ट्रैक्ट के पाबंद हो जाते। लेकिन अभी 2025 में जो सिस्टम को अपडेट किया जा रहा है उसमें आपका कॉन्ट्रैक्ट ऑटो रिन्यू फिर नहीं होगा, बल्कि आपको मौजूदा कफ़ील कंपनी के साथ हर बार नया कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, या फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट किसी और कंपनी या कफ़ील के साथ होगा। ये फरवरी 2025 का एंड चल रहा है और अब तक ये मसला नहीं है, लेकिन इस कानून को लाया गया है और इस पर अमल दरामद होने जा रहा है। हो सकता है किसी बंदे के साथ मसला ये ऑलरेडी पेश आ भी चुका हो। दूसरी जो बहुत अहम चीज़ है वो मैं आज डिस्कस करने जा रहा था कि अगर आपका खुरूज नहाई लगता है, आपका इकामा 60 दिन से कम है। पिछले दिनों आप लोगों के साथ मैंने भी न्यूज़ शेयर की थी, और आप में से अक्सर लोगों को ये पता होगा 2025 का खुरूज नहाई का जो नया कानून है वो ये है कि अगर आपका इकामा 30 दिन से कम है तो आपके कफ़ील कंपनी आपका खुरूज नहाई नहीं लगा सकते। और इसी तरह अगर आपका इकामा 4-6 महीने बाकी है तो फिर आप मैक्सिमम 60 दिन सऊदी अरेबिया में खुरूज नहाई लगने के बाद स्टे कर सकते हैं। लेकिन इस कानून पर आज फरवरी का एंड चल रहा है, इस कानून पर अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। बहुत ज़्यादा लोग इस धोखे का शिकार हैं कि भाई मेरा तो इकामा जो है वो 1 महीने से कम रह गया, कफ़ील कंपनी कैसे खुरूज लगाएंगे। लेकिन ऐसा मुमकिन है, लोगों के खुरूज अब भी लग रहे हैं। जिन लोगों के 2-2, 4-4 दिन भी इकामे बाकी हैं उनका भी खुरूज कंपनी कफ़ील लगा रही है और उनका खुरूज लग रहा है। अब इसमें जो बड़ा मसला आ रहा है वो ये आ रहा है कि सिस्टम ने अंगड़ाई तो ली लेकिन पूरी तरह से नहीं ली, एक तरफ से ले ली। यानी खुरूज नहाई तो आपका लग रहा है, 30 दिन से इकामा कम है, खुरूज नहाई लग गया, लेकिन आपको जो टाइम बदकिस्मती से मिल रहा है वो टाइम जितना इकामा बाकी है उतना ही मिल रहा है। मैं मिसाल आपको देता हूँ, पिछले दिनों एक बंदे का खुरूज नहाई लगा और उसका जो खुरूज नहाई लगा है उसका इकामा बाकी था टोटल 24 घंटे। अब 24 घंटे पहले उसका खुरूज लगता है, और जो इसका सिस्टम है जवाज़ात का, जो अबशर का सिस्टम है, वहाँ पे उस बंदे को स्टेटस शो हो जाता है कि आपके पास 1 दिन का टाइम बाकी है, यानी सऊदी अरेबिया को छोड़ने का। अब 1 दिन में वो बेचारा बंदा कन्फ्यूज इतना होता है कि अचानक से खुरूज लग गया, अब क्या करे। 1 दिन गुजरा, बंदे का खुरूज ही एक्सपायर हो गया। यानी इतना सिस्टम में इतना ज़्यादा मसला इस वक्त चल रहा है। बहरहाल
آپ لوگوں نے اس سے گھبرانا بھی نہیں ہے، کیونکہ اسی بندے نے جب جا کے جوازات میں مکتب عمل میں جا کے کیس کیا کہ میرا خروج نہائی اتنے ٹائم پہلے لگا ہے، میرا اقامہ اتنا باقی تھا، میرا اقامہ تھا 24 گھنٹے باقی اور میرا خروج لگ رہا ہے 24 گھنٹے پہلے، اور 24 گھنٹے بعد میرا اقامہ بھی ایکسپائر ہو گیا اور میرا خروج نہائی بھی ایکسپائر ہو گیا، تو اب میں کیا کروں؟ تو مکتب عمل کی طرف سے اسے ٹوٹل کوئی 5-7 دن کے اندر اس کا مسئلہ حل کر دیا گیا اور اس بندے نے دوسری جگہ پہ اپنا نقل کفالہ کروا لیا۔ اگر کفیل کمپنی آپ کا خروج نہائی بھی آپ کی مرضی کے خلاف لگا رہے ہیں اور آپ سعودی عربیہ سے نہیں جانا چاہ رہے، نئی جگہ پہ آپ جاب کرنا چاہ رہے ہیں، تو پھر آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ آپ کمپنی کفیل کے خلاف کیس کریں اور اس میں یہ واضح مینشن کریں کہ میں واپس نہیں جانا چاہتا، میرے پاس دوسرے کہیں پہ کوئی جاب ہے، کوئی کفیل میرے پاس ہے، کمپنی ہے، میں ان کے پاس جانا چاہتا ہوں، میں واپس نہیں جانا چاہتا، کفیل کمپنی نے میرا خروج نہائی میری مرضی کے بغیر لگا دیا ہے، اس وجہ سے میں نقل کفالہ چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ آنے والے وقت میں تو یہ سسٹم ہی انشاءاللہ ختم ہو جائے گا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ کے اقامہ سے زیادہ آپ کے کانٹریکٹ کی اہمیت ہونے جا رہی ہے۔ جب آپ کا کانٹریکٹ ختم ہونے جا رہا ہوگا تو انشاءاللہ اب نہیں پتہ کہ 2025 میں ہوتا ہے 26 میں ہوتا ہے، یہ خروج نہائی کا سسٹم انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے گا۔ آپ کی کفیل کمپنی آپ کا خروج نہیں لگا پائیں گے، بلکہ آپ کا سسٹم کنورٹ ہو جائے گا کانٹریکٹ پہ۔ کانٹریکٹ آپ کا کمپنی کفیل کے ساتھ ہوگا، 1 سال کا ہے، 6 مہینے کا ہے، 2 سال کا ہے۔ جب کانٹریکٹ ختم ہو رہا ہے تو کفیل کمپنی آپ کو کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، بلکہ آپ آٹومیٹکلی دوسرے کفیل کمپنی کے پاس آپ ٹرانسفر کر کے چلے جائیں گے۔ موجودہ کفیل کمپنی آپ کو نہ روک پائیں گے، نہ خروج لگا پائیں گے، نہ حروب لگا پائیں گے، کسی قسم کا انشاءاللہ آپ کو مسئلہ ہونے نہیں جا رہا۔ اسی طرح جو کفیل کمپنی حروب لگاتے تھے وہ منتقل ہو گیا ہے انقطاع العمل پہ، یعنی کانٹریکٹ ٹرمینیشن پہ۔ اگر کفیل کمپنی آپ کا کانٹریکٹ ٹرمینیٹ کرتے ہیں تو آپ کے پاس دوسرا آپشن ہوتا ہے کہ 60 دن ہے، یا اپنے ملک چلے جائیں خروج نہائی، یا دوسری جگہ پہ نقل کفالہ کروا لیں۔ تو انشاءاللہ یہ کفیلوں اور کمپنیوں کے ہاتھ سے یہ سب چیزیں جا رہی ہیں اور یہ چیزیں بہت اچھے طریقے سے ہونے جا رہی ہیں۔ لیکن مسئلہ کہاں پہ پیش آ رہا ہے کہ لوگ اکثر دھوکہ کھا جاتے ہیں، جلد بازی کرتے ہیں، جلد بازی میں نقصان اٹھاتے ہیں، یا پوری انفارمیشن ان کے پاس نہیں ہوتی، اس وجہ سے ہمیشہ وہ نقصان اٹھاتے ہیں۔ اس لیے کوشش کیا کریں کہ جب بھی آپ اس طرح کو قانون کے بارے میں آپ کو پتہ چلے کہ نیا قانون آیا، رول آیا، تو تھوڑا سا اس کو اسٹڈی کریں، اس کو تھوڑا سا وقت دیں۔ فوری طور پہ قوانین پر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ تو خروج نہائی کے حوالے سے جو میں نے آپ کو بات کی ہے، اس میں ایک چیز میں آپ کو وضاحت کرتا چلوں کہ اگر آپ کو سعودی عربیہ میں 1 سال پورا ابھی تک نہیں ہوا اور آپ کا خروج نہائی لگ گیا یا پھر آپ کا انقطاع العمل لگ گیا، تو ایسی صورت میں آپ دوسری جگہ پہ نقل کفالہ نہیں کر سکتے۔ خروج نہائی لگنے کے بعد یا انقطاع لگنے کے بعد نقل کفالہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ سعودی عربیہ میں رہتے ہوئے آپ کو 1 سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ہو۔ اس میں ایک اور اہم پوائنٹ بھی ہے کہ ایسے تمام افراد جو سعودی عربیہ میں ہیں اور جن کا کمپنی کفیل کے ساتھ کوئی کانٹریکٹ ہے ہی نہیں، تو ان کا کیا ہوگا؟ تو فی الحال تو ان کے لیے کوئی رپورٹ نہیں ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ قانون نیا ہے، عمل درآمد اس پہ ہونے جا رہا ہے، تو اس لیے انشاءاللہ بہت جلد کمپنی کفیل پر، کیونکہ آلریڈی جو گورنمنٹ ہے وہ بہت زیادہ دباؤ ڈال رہی ہے اور پچھلے کئی سالوں سے ڈال رہی ہے کہ آپ اپنے جو کانٹریکٹ ہیں اپنے ورکر کے ساتھ وہ ڈیجیٹل کانٹریکٹ کریں اور آن لائن کانٹریکٹ کریں۔ اگر انہوں نے نہیں کیا ہوا تو فی الحال آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب بھی کوئی قانون آتا ہے اس پہ سٹیپ بائی سٹیپ عمل ہوتا ہے۔ اس میں بہت ساری چیزیں پہلے ان کو تجرباتی طور پہ دیکھا جاتا ہے اور پھر جا کے مکمل طور پہ ان پہ عمل درآمد ہوتا ہے۔ تو فی الحال ان لوگوں کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے کہ جن کے کانٹریکٹ بالکل سرے سے ہیں ہی نہیں۔ امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔